9 नवंबर 2001 को आप कहाँ थे? क्या आपको वो तारीख याद है? मैं कर तुम कहाँ थे? मैं अपने कमरे में था। मैं सारी रात जाग रहा था एक औरत के साथ जो फालिज से मर रही थी और तकरीबन 5:30 बजे घर आई टीवी और वोला ऑन किया। और ये वहाँ था। इस दिन बहुत से अच्छे लोग मर गए। ये मुश्किल है जब कोई शख्स जिससे हम मोहब्बत करते हैं वो किसी गैर मुनसिफाना मकसद की वजह से मर जाता है या जो सही नहीं लगता है सिर्फ बहुत कम उम्र में मर जाता है। ये बहुत कुछ होता है। अच्छे लोग मर जाते हैं। अच्छे लोगों के साथ बुरी चीजें होती हैं। लेकिन हम इस दुनिया के हैं और हम हर एक की तरह आजमाइशों और मुसीबतों से गुजरने जा रहे हैं। लिहाजा हमारे साथ रहो जब हम देखते हैं कि अच्छे लोग कब मरते हैं। हेलो और बुर्ज में खुश आमदीद। मेरा नाम पादरी रैंडी जोन्स है और ये मेरी बीवी नैन्सी है और हम पुरजोश हैं कि आप आज हमारे साथ हैं। इतवार को अब के लिए ये वीडियो आपको एहसास होगा कि हम लॉन्च की तारीख से 4 हफ्तों से भी कम दौर है। हम लॉस एंजलस के बैन अल अक़वामी हवाई अड्डे से तुर्की के शहर इस्तंबुल जाएंगे और फिर हम वहां से पाकिस्तान में परवाज करेंगे और 23 तारीख को पहुंचेंगे। इसके बाद हम चंद हफ्तों के लिए वहां रहेंगे और हमारे पास एक बहुत बड़ा एजेंडा तैयार है। आप में से इन लोगों का शुक्रिया जिन्होंने कुर्बानियां दी हैं। आप में से इन लोगों का शुक्रिया जो हमारी हौसला अफजाई कर रहे हैं और आप में से इन लोगों का शुक्रिया जो हमारे साथ हिस्सा ले रहे हैं। और ठीक है। लिहाजा आप में से जो लोग ऑरेंज काउंटी नैन्सी में हैं उन्हें बताएं कि हम कब कर सकते हैं। ऑरेंज काउंटी में दी ग्रोव्स की तारीख और वक्त क्या है? अरवैन, कैलिफोर्निया में दी ग्रोव्स में हम दुआ का वक्त गुजारेंगे और आपको हमारे साथ शामिल होना पसंद करेंगे। अगर ये आपके लिए आसान है तो 16 अक्टूबर को मेरे ख्याल में ठीक। और 6:30 और हम आपको आएं और हमारे साथ शामिल होना पसंद करेंगे। हम 12 अक्टूबर को सनरिस के घर में दुआ के वक्त ही मैट कैलिफोर्निया में भी होंगे। डन। हफ्ता 12 अक्टूबर को। लिहाजा हम आपको वहां आना पसंद करेंगे अगर ये आपके लिए भी ज्यादा आसान है। तो हिमैट एरिया आरवेन हमने कंसास में एक उम्दा दुआ का वक्त गुजारा और यकीनन हमारे दोस्त मुसलसल ऑनलाइन दुआ कर रहे हैं। लिहाजा हम पुरजोश हैं कि अब हमारे लिए दुआ कर रहे हैं। चीज़ें जारी हैं। मैं पाकिस्तान में अपनी टीम के साथ तकरीबन हर रोज़ बात करता हूं और अच्छी चीज़ें मौजूद हैं। हम कई सलीबी जंगें करने जा रहे हैं। हम लोगों को पानी बपतिस्मा देने जा रहे हैं। वो आज लोगों को खुदावंद की तरफ ले जा रहे थे जो पानी से बपतिस्मा लेने जा रहे हैं जब हम सिर्फ चंद दिनों में वहां पहुंचेंगे। मुझे इसला करने की जरूरत होगी। ठीक। हम 11 अक्टूबर हफ्ता 11 अक्टूबर को ही मैट में होंगे। मैं जानता हूं कि ये बिल्कुल ठीक नहीं लगता था लेकिन यह हफ्ता 11 अक्टूबर को होगा। ठीक। 11 अक्टूबर। और हम ये किस वक्त करेंगे? आया 5-4 बजे। 4 बजे। ठीक। और ये हफ्ता का दिन है। हम आपको सिर्फ 1 घंटा के बारे में रखेंगे। आप में से बहुत से लोग एक तवील अरसे से दोस्तों की हैसियत से एक साथ नहीं रहे होंगे और अगर आप थोड़ी देर तक रहना चाहते हैं और दौरा करना चाहते हैं तो अपने कुछ दोस्तों के साथ मिल जाएं जो बिखरे हुए हैं। हम आपको इसका हिस्सा बनाना पसंद करेंगे। लिहाजा अब सहीफे के बारे में बात करने की तरफ वापस आएं। जब अच्छे लोग मर जाते हैं। आइए एक लम्हे के लिए इसके बारे में सोचते हैं। चार्ली किर्क के कत्ल पर पूरी दुनिया परेशान है या मैं इसे शहादत कहूंगा। ये सिर्फ सियासी नहीं है। वो पहले एक मोमिन था और फिर इसने सहीफे के बारे में अपनी तफहीम को खुदा के बारे में सबसे पहले खानदान मुख के बारे में किया यकीन किया था। और ये इस तरतीब में है। अब जानते हैं अब्राहम लिंकन वो एक खाना जंगी का हिस्सा था जो हमारे सियाफाम लोगों के बारे में कुछ गर्म बटन के मसाइल पर हुआ था जो गुलामी में थे। और खुदा बरा मेहरबानी उन सालों के तमाम गुनाहों के लिए अमरीका को मुआफ़ कर दें। एक ही वक्त में हमें ये समझने का मौका मिला है कि मार्टिन लूथर किंग 60 की दहाई में भी वो वहाँ एक बालकोनी में अपने होटल के कमरे से बाहर कदम रखते हुए मारा गया था। आपको ये याद रहेगा।
اور اب جانتے ہیں وہ پرام مظاہروں کی وکالت کر رہے تھے۔ انتفا کے برعکس یہ صرف پرتشدد ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں بحیثیت قوم تشدد کی نشاندہی کرنی ہوگی۔ عیسائیت صرف نہیں ہے آدودھ ٹوسٹ لوگ ہیں، لیکن یہ مسیح کی وجہ سے دوسرے گال کا رخ موڑ رہا ہے، لیکن ہماری بیویوں، ہمارے بچوں، ہماری قوم اور ان لوگوں کی حفاظت کے لیے تلوار چلانے کے لیے بھی تیار ہیں جن سے ہم محبت کرتے ہیں۔ لہذا اس کا خواب تھا کہ ایک دن ہم متحد ہو جائیں گے۔ مجھے یقین ہے کہ ہم نے بہت ترقی کی ہے۔ ہم اس وقت تک مکمل ترقی نہیں کریں گے جب تک کہ ہم آسمان پر نہ جائیں اور یسوع زمین پر آئے گا اور اپنی 1000 سالہ بادشاہی قائم کرے گا۔ لیکن نوٹ کریں کہ اس وقت کے دوران شیطان پابند ہو جائے گا۔ ہم یہاں ایک لمحے میں اسٹیفن کے بارے میں تفصیل سے بات کرنے جا رہے ہیں، جو اعمال کی کتاب میں پہلا شہید تھا، کیونکہ وہ یسوع کے بعد ایک نمونہ تھا، اور اس نے کہا، اے باپ، اس بات کو ان کے خلاف مت رکھو۔ اب یسوع کو کیوں مارا گیا؟ کیا یہ سیاسی تھا؟ نہیں۔ کیا اس میں کچھ سیاسی رنگ تھا؟ یقینی۔ روم اور دیگر تمام قوموں کے درمیان بہت جدوجہد تھی، جن پر وہ غلبہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، کرایہ وصول کر رہے تھے، لیکن اور ٹیکس۔ لیکن بہت سے لوگ ہیں جو اس قسم کے حملے سے بچ گئے ہیں۔ لیکن میں اب کی توجہ یوحنا 12:23-26 کی طرف دلانا چاہتا ہوں۔ ہم اس اقتباس کو دیکھیں گے، پھر ہم اس سے پہلے ایک دو پیراگراف دیکھیں گے۔ لیکن نینسی، کیا آپ ہمارے لیے پڑھیں گے؟ یقینی۔ یسوع نے کہا، اب وقت آ گیا ہے کہ ابن آدم کی تمجید کی جائے۔ میں آپ کو سچ بتاتا ہوں کہ جب تک گندم کا ایک دانہ زمین پر نہیں گرتا اور مر نہ جاتا، وہ صرف ایک بیج رہ جاتا ہے۔ لیکن اگر یہ مر جاتا ہے تو اس سے بہت سے بیج پیدا ہوتے ہیں۔ جو کوئی اپنی زندگی سے محبت رکھتا ہے وہ اسے کھو دے گا، جبکہ جو کوئی اس دنیا میں ان کی زندگی سے نفرت کرتا ہے وہ اسے ہمیشہ کی زندگی کے لیے اپنے پاس رکھے گا۔ جو بھی خدمت کرتا ہے ہمیں اس کی پیروی کرنی چاہیے۔ کون؟ میں موافق۔ جو میری خدمت کرتا ہے وہ میری پیروی کرے، اور جہاں میں ہوں وہیں میرا خادم بھی رہے گا۔ میرا باپ اس کی عزت کرے گا جو میری خدمت کرے گا۔ لہذا جو چیز زندہ ہے اسے آنے والی نئی زندگی کے لیے کبھی کبھی مرنا پڑتا ہے۔ ہمیں 35 سال پسند تھے جب ہم ہیمیت میں تھے، والوسٹا اسمبلی آف گاڈ چرچ کے پادری تھے۔ لیکن خدا نے اس موسم کو ختم ہونے دیا، مجھے اور نینسی کو ایک مہلت اور آرام کے موسم سے گزرنے دیا، صرف ہمیں زیادہ ذمہ داری اور کلام کی خدمت میں دھکیلنے کے لیے۔ کووڈ کے بعد، کووڈ کے دوران، لہذا بعض اوقات ہمیں تبدیلی کرنے کے لیے تیار ہونا پڑتا ہے۔ اب میں ذاتی طور پر سوچتا ہوں کہ لوگ وزارت میں بہت زیادہ گھومتے ہیں، لیکن ایک اہم تبدیلی کا وقت ہے۔ اور یسوع کے ساتھ بالکل ایسا ہی ہوتا ہے۔ وہ مر گیا، اور جب وہ مر گیا تو 12 نے قدم بڑھایا، اور پھر 70 نے قدم بڑھایا، اور پھر پینتیکوست کے دن 120 میں اضافہ ہوا، اور اس دن 3000 بچائے گئے، اور اس ہفتے 5000، اور تیزی سے لوگ ہزاروں، سینکڑوں، ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں یسوع کے پاس آ رہے ہیں، تب سے لے کر اب تک، اس وقت سے لے کر۔ لہذا اس سوچ کو ذہن میں رکھتے ہوئے، جب اچھے لوگ مر جاتے ہیں تو خدا اجازت دیتا ہے اس کی حاکمیت میں۔ میں اب پر ایک پھینکتا ہوں اور میں اس کا جواب دینے کی کوشش نہیں کروں گا۔ خدا نے 79 سالہ ٹرمپ کو اپنا سر موڑنے کی اجازت کیوں دی، صرف 31 سالہ چارلی کرک کو جو گولر میں مارنے کی اجازت دینے کے لیے، اور ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ وہ اثر سے مر گیا تھا۔ ہم میں سے کوئی بھی خدا کی حاکمیت کی وضاحت نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ کہوں گا، چارلی کرک میں سے جو ایک مضبوط مومن ہے، مجھے یقین ہے کہ 20,000,020,000,020 لاکھ مرد اور خواتین ہوں گے جو آگے بڑھیں گے اور کہیں گے، میں مشل کو اگلی سطح پر لے جاؤں گا۔ لہٰذا اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے نینسی اب کو آیات 17 سے 19 تک پڑھنے جا رہی ہے۔ وجہ، میں ہمیشہ آپ کو کلام پاک سے سیاق و سباق دینا چاہتا ہوں۔ کلام پاک کو سیاق و سباق سے ہٹ کر نہیں لینا چاہتے ہیں، اور کسی منظرنامے کو فٹ کرنے کے لیے اسے مروڑنا چاہتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ ہمارے منظرنامے اور ہماری زندگی کا تجربہ متن کے تابع ہو۔ تو نینسی، اب
وہ ہجوم جو اس کے ساتھ تھا جب اس نے لزر کو قبر سے بلایا اور اسے مردوں میں سے زندہ کیا، وہ اس بات کو پھیلاتا رہا۔ بہت سے لوگ، کیونکہ انہوں نے سنا تھا کہ اس نے یہ نشان دکھایا ہے، اس سے ملنے کے لیے باہر نکل گئے۔ فریسیوں نے ایک دوسرے سے کہا، دیکھو، یہ ہمیں کہیں نہیں لے جا رہا ہے۔ دیکھو ساری دنیا اس کے پیچھے کیسے چلی گئی ہے۔ لزر کو ابھی مردوں میں سے زندہ کیا گیا ہے، اور جب بھی اس طرح کا معجزہ ہوتا ہے تو اس نے یقینی طور پر برادری کی توجہ حاصل کی۔ تو ہاں، لہذا لزر یہ کہہ رہا تھا، ہاں میں وہ آدمی ہوں۔ میں 4 دن تک قبر میں رہا اور یسوع نے مجھے پکارا۔ میرا مطلب ہے ایک گواہ کے بارے میں بات کریں۔ آپ کو کوئی اشتہار خریدنے، بینرز لگانے، دوسروں کو آنے کے لیے کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی بھی قسم کا بگل پھونکنے کے لیے نہیں۔ لیکن بہت سے لوگ یسوع کو سننے آئے تھے، اور مجھے یقین ہے کہ یہ صرف پچھلے 10 دنوں میں بہت سی جگہوں پر ہوا تھا۔ کیونکہ بعض اوقات کوئی شخص جو مر جاتا ہے، اس کے لیے دوسروں کو اپنے ابدی وجود کا اندازہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب میں مروں گا تو میں کہاں جاؤں گا؟ میری میراث کیا ہوگی؟ اور مجھے یقین ہے کہ آج چارلی کرک نہیں جانتا تھا کہ وہ ایک پلیٹ فارم پر ہوگا، اچھی چیزوں، خدا کی چیزوں کے بارے میں بات کرے گا، تعلقات کے پل بنائے گا، اور پھر فوری طور پر جنت کے دروازوں میں لے جایا جائے گا۔ لہذا فریسیوں نے ایک دوسرے سے کہا، یہ ایک بہت بڑا ہجوم غلط سمت میں جا رہا ہے، اور مجھے یقین ہے کہ شیطان اور اس کے پیروکار اسے چارلی کرک کے خلاف آنے کے موقع کے طور پر دیکھ رہے ہیں، کیونکہ سب سے پہلے وہ ایک مومن تھا۔ انہوں نے کہا، میری زندگی میں سب سے اہم چیز یسوع مسیح کے ساتھ میرا ذاتی رشتہ ہے، اس کے علاوہ املاک، اس کی بیوی، اس کے بچے، جو کچھ بھی اس کے پاس تھا۔ مسیح کے ساتھ اس کا رشتہ جو اس میں آپ کو گھر اور خداوند کی برکتوں کے لیے پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے۔ اب نینسی آپ کو آیت 20 سے 23 تک پڑھنے جا رہی ہے، جس کی وجہ سے اس کی ضرب کے لیے کرنل کو کیوں مرنا پڑتا ہے۔ نینسی، اب ان لوگوں میں کچھ یونانی بھی تھے جو تہوار میں عبادت کرنے گئے تھے۔ وہ ایک درخواست لے کر فلپس کے پاس آئے جو گلیل میں بیت سیدا کا رہنے والا تھا۔ انہوں نے کہا، جناب، ہم یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں۔ فلپ اینڈریو کو بتانے گیا۔ اینڈریو اور فلپس نے بدلے میں یسوع کو بتایا۔ یسوع نے کہا، اب وقت آ گیا ہے کہ ابن آدم کی تمجید کی جائے۔ یونانی نہ صرف یہودی بلکہ یونانی بھی یسوع کو دیکھنا چاہتے تھے، اور مجھے یقین ہے کہ کرہ ارض پر موجود ہر انسان سچائی جاننا چاہتا ہے۔ کیا ہم ارتقاء کے جھوٹ سے ہٹ سکتے ہیں؟ کیا ہم صنفی الجھن کے جھوٹ سے دور ہو سکتے ہیں؟ کیا ہم اس جھوٹ سے دور ہو سکتے ہیں کہ اب کسی بھی چیز کسی کے ساتھ بد اخلاقی کر سکتے ہیں، اور اب جذباتی یا نفسیاتی طور پر اچھی طرح سے ہیں؟ یہ سچ نہیں ہے، اور دشمن کے اندر آنے کا طریقہ یہی ہے، اور اس لیے وہ یسوع کی بات سننا چاہتے تھے، کیونکہ لزر مردوں میں سے جی اٹھ چکا تھا۔ اور بہت سے نہ صرف یہودی بلکہ اب غیر یہودی یونانی، اور آپ اسے اعمال کی کتاب میں دیکھتے ہیں۔ میں نے اسے 30-40 بار سکھایا ہے، پورے راستے میں، اندر کچھ دنوں میں۔ یہ یسوع سے شروع ہوتا ہے، پھر یہ پترس، جیمس اور یوحنا ہے، یہ 12 ہے، یہ 70 ہے، یہ 120 ہے، یہ 3:0:0:5:0:0 ہے، اور تیزی سے جب تک آپ اعمال کی کتاب کے اختتام تک پہنچتے ہیں، مجھے دیکھنے دیں کہ کیا میں یہ کر سکتا ہوں۔ یہ وسیع اور وسیع ہوتا ہے، یہاں تک کہ یہ ثقافت کے تمام شعبوں تک پہنچ جاتا ہے، اور ہم اسے دیکھتے ہیں، اور یہ ان چیزوں میں سے ایک ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم ثقافت پر تعمیر کر رہے ہیں، نہیں، ہم صحیفوں پر تعمیر کر رہے ہیں جو ابدی ہے، اور پھر ثقافت کو خود کو خدا کے مقدس کلام کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کی ضرورت ہے۔ لہذا ہم دیکھتے ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کو جلال دیا جا رہا ہے۔ اب ایک لمحے کے لیے میرے ساتھ گہرائی سے سوچیں، آپ صلیب میں جلال کو کیسے دیکھتے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ واجب الادا قرض ہے، اور قرض ادا کیا جا رہا ہے۔ یہ شان ہے۔ اگر شیطان جانتا تھا کہ یسوع کو مصلوب کرنے سے زمین پر اس کی گرفت توڑ دی جائے گی، تو وہ اسے کبھی مصلوب نہ کرتا۔ اس پر بیک فائر کیا۔ یہ ٹھیک ہے، اور نوٹ کریں کہ ہم ان لوگوں کو دیکھ رہے ہیں جو صرف کسی اصول پر یقین رکھتے ہیں، کوئی 10 احکامات نہیں جو اب چاہتے ہیں کرتے ہیں، پھر وہ مرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور ان کا کوئی نسب نہیں ہے، ان کے پاس کوئی نعمت نہیں ہے، وہ گناہ کی وجہ سے ہیں۔ اور غور کریں کہ وہ کہتا ہے،
बेटे की तमजीद करने का वक्त आ गया है। अब शागिर्दों को ये मंसूबा पसंद नहीं आया, लेकिन ये हमेशा से यसू का मंसूबा था। जब वो 12 साल का था तो उसने हैकल में पढ़ा और बहस की आसा 53 तकलीफ दे खादिम ज़बूर 22। वो जानता था कि क्या होने वाला है, और यही वजह है कि मेरे लिए यसू का सबसे बड़ा लम्हा वो है जब वो खुदावंद के ताबे होता है और वो कहता है, मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी होगी। इसने इसे आपके गुनाह और मेरे गुनाह दुनिया के गुनाहों के लिए आखिरी कुर्बानी होने के साथ में रखा। और फिर आजमाइश मौत तदफीन हुई। लेकिन चूंकि वो उन बातों में फरमाबरदार था, बाइबल बहुत वाज़े तौर पर कहती है कि खुदा ने यसू को मर्दों में से जिंदा किया। आमीन। लिहाजा इसकी कुर्बानी बनने की रजामंदी, उन्होंने इसकी जान नहीं ली, इसने इसे दे दिया। वो किसी भी वक्त इसे रोक सकता था। ये तसलीस का हिस्सा है। तारीख में हमारे लिए सबसे ज्यादा कमज़ोर वक्त वो था जब यसू इस तमाम दर्द और मसाइब से दो चार था, और वो इसका जिस्म अपने आसाबी निज़ाम और उसके दिमाग में चीख रहा था, इसे बंद करो। लेकिन मुझे यकीन है कि इसने वक्त के साथ नीचे देखा जैसा कि मुकम्मल तौर पर खुदा कर सकता है, और उसने आपको देखा और कहा, मैं आपके लिए ये करने जा रहा हूं। शुक्रिया यसू। हम इसमें से किसी के भी मुस्तहिक नहीं थे। मैं जन्नत नामी मुक़द्दस जगह पर रहने के काबिल होने का मुस्तहिक नहीं हूं। हम में से कोई भी, क्योंकि सब ने गुनाह किया है, खुदा के जलाल से कम आओ, और गुनाह का उजरत मौत है। लेकिन खुदा का तोहफ़ा यसू मसीह के वसीला से अबदी ज़िंदगी है, किसी और फ़लसफ़े मज़हब नज़रिए के ज़रिए नहीं। वो वाहिद शख्स है जिसने गुनाह जहन्नम और कब्र की ताकत को तोड़ दिया। तो पहला शहीद स्टीफन है, और मैं नैन्सी को पढ़ने जा रहा हूं इसका एक हिस्सा। अगर आप चाहें तो अपनी बाइबल में जाएं अमाल बाब 6 में। अगर मैं किसी बाकायदा गिरजा घर में मनादी कर रहा था जो किसी इमारत में मिलता है, तो मैं इस पिछले इतवार को इसकी तबलीग करता। और खुदा इन तमाम पादरियों पर रहम करे जिन्होंने चार्ली किर्क और अमरीका के लिए दुआ करने के मसले पर बात की और खिताब किया। और एरिका किर्क कितनी हैरत अंगेज शख्सियत है, और वो इस बात को ले लेती है जिसके बारे में हम अब बात करने जा रहे हैं, और ये है कि आप इस गंदगी से कैसे निकलेंगे और सही काम करेंगे। नैन्सी बाब 6 अमाल की किताब वो 8 से 15 तक पढ़ने जा रही है। अब स्टीफन, जो खुदा के फजल और कुदरत से भरा हुआ था, ने लोगों के दरमियान बड़े बड़े काम, अजाबात और निशानियां अंजाम दे। ताहम मुखालफत पैदा हुई आज़ादी के यहूदी इबादत गाह के मिंबरों से, जैसा कि इसे कहा जाता था। साइरियन और स्कंदरिया के यहूदियों के साथ साथ सिसिलिया और एशिया के सूबे भी, जिन्होंने स्टीफन से बहस करना शुरू कर दी। लेकिन वो इस हिकमत के खिलाफ खड़े नहीं हो सके जो रूह ने इसे दी थी। जब वो बोल रहा था, फिर उन्होंने खुफिया तौर पर कुछ लोगों को ये कहने पर आमादा किया कि हमने स्टीफन को मूसा और खुदा के खिलाफ गुस्ताखी की बातें करते हुए सुना है। चुनांचे उन्होंने लोगों और बुजुर्गों और शरीयत के असातिज़ा को मुश्तइल किया। उन्होंने स्टीफन को पकड़ लिया और इसे सुनहेड्रन के सामने ले आए। उन्होंने झूठे गवाह पेश किए, जिन्होंने गवाही दी, ये आदमी मुकद्दस जगह के खिलाफ और कानून के खिलाफ बोलना कभी नहीं छोड़ता, क्योंकि हमने इसे ये कहते हुए सुना है कि नासरी का ये यसू इस जगह को तबाह कर देगा और उन रस्म व रिवाज को बदल देगा जो मूसा ने हमें सौंपे थे। सुनहीडेरे में बैठे हुए तमाम लोग स्टीफन की तरफ गौर से देखते थे, और उन्होंने देखा कि इसका चेहरा फरिश्ता के चेहरे की तरह था। और हम इस हिस्से को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन अगर आपके पास आपकी बाइबल है तो नोट करें कि इस 8वीं बाब की आयत 16 बाब 7 के 53 के जरिए इसकी तकरीर है। अब मैं नैन्सी से आगे बढ़ने और आयत चून से शुरू होने वाले पढ़ने के लिए कहने जा रहा हूं, और ये इसका नतीजा है कि इसने उन्हें तारीख का सबक दिया कि नजात कैसे आई है। चुनांचे अमाल 7:54। जब सुनहेड्रन के मिंबरों ने यह सुना तो वो गुस्से में आ गए और उस पर दांत पीसने लगे। लेकिन स्टीफन, जो रूह अल कुद्स से भरा हुआ था, आसमान की तरफ देखा और खुदा और यसू के जलाल को खुदा के दाहिने हाथ पर खड़े देखा। इसने कहा, देखो, मैं आसमान को खुला देखता हूँ जैसे इब्न आदम खुदा के दाहिने हाथ पर खड़ा है।
इस पर उन्होंने अपनी आंखें ढांप ले और अपनी ऊंची आवाज में चीखकर सब इसकी तरफ दौड़े। इसे शहर से घसीटकर बाहर ले गया और इसे संसार करने लगा। इस दौरान गवाहों ने अपने कोट रख दिए साउल नामी एक नौजवान के कदमों में। जब वो इसे संसार कर रहे थे तो स्टीफन ने दुआ की, खुदावंद यसू, मेरी रूह को कबूल कर। फिर वो घुटनों के बिल गिर गया और पुकारा, ए खुदावंद, इस गुनाह को उनके खिलाफ मत रखना, क्योंकि उन्होंने ये कहा है, वो सो जाएगा। मम, अब एक लम्हे के लिए इसके बारे में सोचें। एरिका किर्क। गुज़िश्ता इतवार को चार्ली के एजाज़ में मुनक़िदा खिदमत में कौमी टेलीविज़न पर मुआफ़ किया गया। इस नौजवान के लिए ये बिल्कुल वही है जिस तक चार्ली पहुंचने की कोशिश कर रहा था, और हमें भी इसे मुआफ़ करने की ज़रूरत है क्योंकि इसने चार्ली को हमसे छीन लिया था। अब मैं इसे ज़ाती तौर पर नहीं जानता था। मैंने वो चीज़ें देखें जो इसने पिछले कई सालों में की और अपने बहुत सारे ख़यालात से लुत्फ़ अंदोज़ हुए और उन जगहों पर उसकी तरसील से लुत्फ़ अंदोज़ हुआ जहाँ इसने कैंपस और गिरजा घरों में इश्तिराक किया और बात की। अजीम आदमी। लेकिन मैं इसे ज़ाती तौर पर नहीं जानता था, लेकिन मैं भी इस शख्स से नफ़रत नहीं करना चाहता जिसने इसकी जान ले ली। मैं इसे मुआफ़ करना चाहता हूँ और फिर हम उसके बारे में दुआ करना चाहते हैं। इसके आसपास के लोगों के बारे में क्या ख्याल है जो इसे परेशान कर रहे थे? इस हुजूम का असर मगरबी सालों की तरह अमेरिका में भी जब किसी को घोड़ा चोरी करते हुए पकड़ा गया था या कुछ ऐसा करते हुए पकड़ा गया था जो उन्हें नहीं करना चाहिए था, और उन्होंने इस शख्स को जेल में डाल दिया और उसके बजाय इसके पास, और अब जानते हैं, मुनसिफाना मुकदमे की समाअत के बजाय वो सिर्फ मामलात ले लेंगे अपने हाथों में और इसे बांध लेते हैं। ठीक है, मैं समझता हूं कि इस किस्म की हुजूम की ज़हनियत इंटरनेट पर है और हमें लोगों के इन ग्रोहों के खिलाफ दुआ करने की ज़रूरत है जो दूसरों की ज़िंदगियों में ये गैस लाइटिंग करते हैं ताकि वो अथॉरिटी के खिलाफ काम करें, जो सच है। तो नोटिस आगे बढ़ें। मैं ये भी शामिल कर सकता, अगर आप सोशल मीडिया पर ऐसी चीज़ें पोस्ट कर रहे हैं तो आपको मोहतात रहने की ज़रूरत है कि आप इस पर तहकीक करते हैं और जानते हैं कि इस शख्स ने बिल्कुल ऐसा ही कहा है। दाएं। सिर्फ इसलिए पोस्ट न करें क्योंकि आपने किसी और को पोस्ट करते हुए देखा। अच्छी बात। ये गुपशप की जंजीर की तरह बन जाता है। आपको ये यकीनी बनाने की ज़रूरत है कि आप पोस्ट कर रहे हैं जो किसी शख्स ने असल में हवाला दिया है। क्योंकि जॉन किर्क नस्ल परस्त नहीं था और वो गलत फहमी का शिकार नहीं था। वो बदल गया था और वो खुदावंद की पैरवी कर रहा था। और नैन्सी बिल्कुल ठीक कह रही है। और सिर्फ यहाँ और वहाँ छोटे क्लिप्स ना लें, बिल्कुल इसी तरह जैसे मैं बाइबल से ऐसा करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ। मैं पूरी बात करना चाहता हूँ, इसी वजह से मैं आपके साथ वक्त निकाल रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि आप अगले चंद मिनट तक मेरे साथ रहेंगे जब हम इसे लपेट रहे हैं। मजहबी लोग वो अपने दांत पेस रहे थे, लेकिन स्टीफन रूह अल कुद्स से भरा हुआ है और जब पत्थर इसे मार रहे हैं वो उनको मुआफ कर रहा है। अब इसने ये कहाँ से सीखा? यसू की तरफ से। जब यसू सलीब पर था और वो थे, उन्होंने यसू पर जिस्मानी तौर पर हमला किया था, उन्होंने इस पर जज्बाती तौर पर हमला किया था, उन्होंने इसकी आंखों पर पट्टी बांध दी थी और इसे लाठी से मार रहे थे। अगर आप ऐसे नबी हैं तो मुझे बताएं कि तुम्हें कौन मार रहा है? और उन्होंने लिहाजा उन्होंने इस पर हमला किया के साथ इसके ख़ानदान और उसका मजाक उड़ाते हुए और उसकी यहूदियत। वो हर पहलू पर हमला कर रहे थे। उन्होंने कांटों का ताज लिया और कहा, ओह, क्या तुम बादशाह हो? और इसे इसकी पेशानी में कुचल दिया। और इस तरह, मेरा मतलब है, हर तरह से वो सामने के हमले की जद में था और फिर भी इसकी मोहब्बत इसके दर्द से ज़्यादा थी। मैं इसकी वजाहत नहीं कर सकता, लेकिन मैं ये कहूँगा, अगर आप खुदावंद के साथ चलते हैं, जब भी आपको खौफनाक चीज़ों का सामना करना पड़ता है, तो खुदावंद आपसे मिलने और आपको सही अल्फाज देने के लिए मौजूद होगा, जैसा कि इसने स्टीफन के लिए किया था। और स्टीफन की मौत से आपको पुलिस मिलता है जो इसका दिल ईसाइयत के खिलाफ है, लेकिन जब वो स्टीफन को ये अल्फाज कहते हुए सुनता है, मुआफ़ कर दो, अपने किसी को नहीं देखा जो मसीही था एरिज़ोना के मैदान में। अपने उन्हें स्टेडियम को जलाने, वालमार्ट को जलाने, उनकी गलियों को जलाने, मारने, कारों को जलाते हुए नहीं देखा, क्योंकि देखें, जो लोग ऐसा करते हैं ये बुराई है। और मुझे खुशी है कि अमेरिका बाइबल कानूनी सही तरीके से को ख़त्म करने जा रहा है।
جنگ کی لکیریں کھینچی گئی ہیں اور ہمیں سچائی اور انصاف کے ساتھ رہنے کی ضرورت ہے۔ فضل اور رحمت، سچائی اور انصاف، یہ سب ایک ساتھ چلتے ہیں۔ اور نوٹ کریں کہ اسٹیفن کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ یہ تبلیغ کرے گا دوستو۔ یہ کہتا ہے کہ جب یہ ہو رہا ہے تو وہ جنت کو کھلا ہوا دیکھتا ہے۔ یسوع کہاں ہے؟ وہ باپ کے داہنے ہاتھ پر بیٹھا ہوا ہے۔ آمین۔ لیکن اسٹیفن یسوع کو کہاں دیکھتا ہے؟ یسوع کھڑا ہے۔ یسوع نہیں چاہتا تھا کہ اسٹیفن ان پتھروں سے مر جائے۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ آپ اس سے گزریں جس سے آپ گزرے ہیں۔ لیکن ہمارے درد میں وہ کھڑا ہو جائے گا۔ وہ اپنی نشست سے اٹھ کر کھڑے ہو کر اپنی آنکھوں میں آنسوؤں کے ساتھ دیکھے گا، اور وہ آپ کے ساتھ ہوگا۔ اگر آپ کو کینسر کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اگر آپ کو دل کے مسائل، ذہنی مسائل، مالی مسائل، تعلقات کے مسائل، آپ کی زندگی کا خوف، جو کچھ بھی ہو، اور جب اسے سنسار کیا جا رہا ہے تو وہ یہ الفاظ کہتا ہے، معاف کر دو، اس کو ان کے خلاف مت رکھو، اب میں اس نوجوان کے خلاف نہیں ہوں جس نے چالی کر کی جان لے لی۔ میں اس کے آس پاس کے لوگوں کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ میں ابھی والدین کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں جب ہم ایک لمحے میں اپنی نشریات بند کرتے ہیں تاکہ ہم اپنے بچوں کو بہتر طور پر سمجھیں۔ اگر آپ کے بچے کسی کھیل میں اتنے ہیں کہ اس نے ان پر لامتناہی توجہ مرکوز کی ہے اور وہ ٹوٹ نہیں سکتے ہیں، تو یہ ایک مسئلہ بن سکتا ہے، اور وہ آپ کے بچوں کو برین واش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب تفریحی چیزیں اور اچھی چیزیں، اور یہاں تک کہ انٹرنیٹ بھی، اب مجھے انٹرنیٹ پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہ نہیں ہے جو ہے، یہ ہے کہ ہم اس آلے کو کس طرح استعمال کرتے ہیں جسے انٹرنیٹ کہا جاتا ہے۔ خداوند یسوع نے کہا، اے باپ، انہیں معاف کر کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ یہ کیا کرتے ہیں۔ اسٹیفن نے کہا، اس کو ان کے خلاف مت رکھو، اور میرے لیے اتوار کے روز اس پوری یادگاری خدمت کا عروج ایریکا کرک تھا۔ کیا آپ اس سے اتفاق نہیں کریں گے نینسی؟ بالکل۔ کہنے لگے، وہ نوجوان، میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ یہ مشکل ہوگا، یہ بہت مشکل ہوگا۔ لیکن یہی وہ جگہ ہے جہاں لفظ کے بارے میں آپ کا علم آپ کے جذبات کو ختم کرتا ہے۔ تیرے کلام کو میں نے اپنے دل میں چھپا رکھا ہے تاکہ خدا کے خلاف گناہ نہ کروں، اور ٹرمپ کو معاف کرنے کی ضرورت ہے، اور معاف نہ کرنے کے بارے میں ان کے تبصرے غلط ہیں۔ در حقیقت وہ اور امید ہے کہ وینس ہمارے مکھ کو توبہ کی جگہ پر لے جائیں گے۔ ہم خود ہی یہاں نہیں پہنچے، اور ایسا نہیں ہے کہ ہم چاہتے تھے کہ ایسا ہو، لیکن ہمارے اسکولوں میں ہماری خاموشی، اور میں آپ میں سے کچھ اساتذہ اور اسکول بورڈز کو ٹھہرا رہا ہوں۔ میں آپ کو جواب دہ ٹھہرا رہا ہوں، بالکل اسی طرح جیسے آپ پادری اور چرچ بورڈ کو جواب دہ ٹھہراتے ہیں۔ آپ ان تازہ ذہنوں کے ذمہ دار ہیں کہ ان کے پاس سچائی ہوگی، اور وہ جان لیں گے کہ معافی اس کا حصہ ہے۔ آپ جانتے ہیں، یہاں تک کہ ہیمیٹ جیسی کمیونٹیز بھی بہت محفوظ تھیں۔ جب ہم 1982 میں وہاں منتقل ہوئے تھے، تب انہوں نے کہا، ٹھیک ہے، ہمارے پاس صرف، اب جانتے ہیں، ہمارے پاس صرف 3 قتل ہوئے ہیں، پھر ہمارے پاس صرف 7 قتل ہیں، اور پھر ہمارے پاس پچھلے سال صرف 13 قتل ہوئے تھے۔ تم دیکھ رہے ہو کہ کیا ہو رہا ہے۔ ہیمیٹ میں کوئی قتل نہ ہونے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جنوب مشرقی شکاگو میں قتل کے بارے میں کیا خیال ہے؟ یسوع خداوند اور نجات دہندہ ہونے کے بارے میں کیا خیال ہے؟ واپس آ کر ہمیں توبہ کی جگہ پر لے آیا۔ اور میں ان تمام شہروں کے پولیس چیف سے کہوں گا، اگر آپ اسے 0 پر نہیں لا سکتے ہیں تو استعفیٰ دیں، اور آئیے کسی ایسے شخص کو لائیں جو کر سکے۔ بالکل اسی طرح جیسے ایک پادری جو اجازت دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ صرف کچھ جماعت غیر اخلاقی ہے۔ اب جانتے ہیں، اب میں سے بہت سے لوگ ایک اسپیکر کو فون کرتے ہیں، یہاں تک کہ میں آپ کا پادری، وہاں محتاط رہیں۔ میں آپ کا استاد ہو سکتا ہوں، اور میں آپ کا دوست ہو سکتا ہوں، اور آپ میرے وائس سن سکتے ہیں، لیکن آپ کی زندگی میں کون ہے جو آپ کو درست کرنے میں مدد کرے گا؟ میری زندگی میں ایسے لوگ ہیں جو مجھے درست کرنے میں مدد کرتے ہیں۔ ہم گرجا گھر جاتے ہیں اور اس جماعت کی قیادت میں آتے ہیں، اور میں آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتا ہوں، اپنی جگہ تلاش کرنا چاہتا ہوں، اور آپ کی زندگی میں ایک پادری رکھنا چاہتا ہوں۔ اور یہ ایک ایسوسی ایٹ پادری ہو سکتا ہے، یہ ہوم چرچ کا رہنما ہو سکتا ہے، میرا مطلب ہے، لیکن احتساب بہت بہت اہم ہے، اور ہم کسی کو اس وقت تک جواب دہ نہیں بنا سکتے جب تک کہ وہ معاف ہونے پر راضی نہ ہوں، اور اس طرح میں آج آپ کے ساتھ ختم کرنے جا رہا ہوں۔ اے باپ، دوسروں کو معاف کرنے میں ہماری مدد کر جس طرح ہمیں معاف کر دیا گیا ہے۔
तुमने हमें बहुत मुआफ कर दिया है, आइए हम दूसरों को भी मुआफ करें। और चार्ली जन्नत में शहीदों की फहरिस्त में शामिल हो जाता है और कोई भी चीज़ इसे खुश नहीं करेगी, ज़्यादातर यसू इसे खुश नहीं करेगा। इससे ज़्यादा कि आप अपने आप को यसू के साथ ताल्लुकात में मदू करें, जो आपको बाप के पास ले आएगा, आपको रूह अल कुद्स के साथ बाइख्तियार बनाएगा, और अब सब कुछ होंगे जो खुदा चाहता है आपको होना चाहिए। अरे मैं जानता हूं कि आज ये थोड़ा सा भारी है, हम कुछ भारी औकात से गुजर चुके हैं, लेकिन अब खुदावंद की खुशी हमारी ताकत है। खुदावंद की खुशी में जाओ और आइए अपनी दुनिया को वापस ले लें। आइए यसू के लिए खड़े हों। आमीन नैन्सी। आमीन। खुदा की रहमत हो तुम पिल पर अगली बार मिलेंगे। बुर्ज पर आज हमारे साथ शामिल होने के लिए आपका शुक्रिया। बड़ा मेहरबानी हमारी वेबसाइट को चेक करें www.online। इसके अलावा हमें अपने पसंदीदा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर पसंद करें, और अगर आप यूट्यूब पर हैं तो इस बात का यकीन करें और पसंद करें और सब्सक्राइब करें। आपका शुक्रिया और एक बहुत अच्छा हफ्ता है।